अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू हमारे यूट्यूब चैनल किस्सा-ए-ज़ार में दोबारा खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट अतरुबा सिमाप और मैं आज आपके लिए लाई हूं नावल खुमार जुनून कलम उसमिनाल महर की एपिसोड नंबर 48। एपिसोड को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को कर ले सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलना ताकि आपको हमारी मज़ेदार कहानियाँ नॉन स्टॉप मिलती रहे। जी गाइस, तो हमने पिछले एपिसोड में पढ़ा था कि सारिम फारिया को लेकर जा रहा है हवेली हशाम की सच्चाई बताने। तो क्या सारिम अपने इस काम में कामयाब हो पाएगा और फारिया को उस हवेली में वो जगह वो मुकाम दिला पाएगा? आज का एपिसोड तो काफ़ी सस्पेंस से भरा हुआ है गाइस। तो चले चलते हैं हम अपने नावल की तरफ। कुछ देर कबल फारिया गुमसुम सी ज़मीन पर नजर टिकाए खड़ी थी। भाभी प्लीज़ कुछ तो कहिए। सारिम उसके झुके सर को देखकर परेशान हो रहा था। वो बेचारी से उसके बोलने का मुंतज़िर था। हशाम गुस्सा करेंगे, कहीं मुझे वो वहाँ देखकर कुछ गलत ना कर दे। वो उसके साथ जाना चाहती थी लेकिन हशाम के अल्फाज उसके कदम रोक रहे थे। उसे वहाँ देखकर अगर उसे गुस्से में उसे अपने घर से निकाल दिया तो वो कहाँ जाएगी? भाभी मुझ पर यकीन रखिए, आपको बहन सिर्फ कहा नहीं है समझा भी है। मैं आपके साथ कुछ गलत नहीं होने दूंगा। आप एक बार मुझ पर भरोसा करके मेरे साथ चलिए। वो उसे हर हाल में कायल कर लेना चाहता था। अब वो सवालिया नजर उस पर टिकाए खड़ा था। फारिया ने कुछ देर सोचने के बाद उस बात में सर हिलाया। उसकी रजामंदी जानकर सारिम उसे लेकर हवेली की तरफ रवाना हो चुका था। वो पिछले 2 घंटों से कमरे में बंद था। सोच सोच कर उसका दिमाग फटा जा रहा था। कमरे की हालत बिगड़ चुकी थी। जाने खुशियाँ कि उसकी ज़िंदगी में आने का रास्ता भूल चुकी थी। उसे पता था कि अफंदी कभी इसकी खुशियों की वजह नहीं बन सकते थे। जितना वो उन लोगों से दूर होने की कोशिश कर रहा था, किस्मत उसे उतना ही उनके पास धकेल रही थी। उसे पता था वो कभी नशवा को उसके हक में नहीं देंगे। ये जानने के बावजूद कि नशवा भी उसी खानदान का हिस्सा है, उसे एक पल भी उससे नफरत नहीं महसूस हुई थी, बल्कि उसे खोने का ख्याल हर चीज़ पर हावी था। उसे वो लड़की चाहिए थी अपनी ज़िंदगी में किसी भी तरह। उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि नशवा कौन है, बस वो ये जानता था कि वो लड़की उसकी मोहब्बत है, उसकी ज़िंदगी में खुशियों की वजह है। वो हर हाल में उसे अपनी ज़िंदगी में चाहिए थी। वो अटल फैसला कर चुका था वो उसकी है और हर हाल में उसकी की रहेगी। वो उसे किसी चीज़ का इंतकाम नहीं ले सकता था। वो तो उसे अपनी महरूमियों का सारा लगती थी। बस एक बार मेरी ज़िंदगी में आ जाओ, बहुत खुश रखूँगा तुम्हें। वो अलमारी से कपड़े निकालते वाशरूम की जानिब बढ़ गया। ठंडे पानी से शावर लेकर उसके साथ पुरसकून हो सकते थे। जी फ्रेंड्स, यहाँ हमारे प्यारे अहान साहिब ने तो वाकई ही अपनी तरबियत के अच्छे होने का सबूत दे दिया कि उसने माजी में गुज़रा किसी भी चीज़ का बदला या इंतकाम लेने के लिए नशा को नहीं चुना, बल्कि नशा को अपनी मोहब्बत मानकर उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहता है। और वो दूसरी तरफ हमारे यस्तान साहिब, वो उनकी तो क्या ही बात है कि अपनी सारी गलतियों का साला बेचारी मैरू से निकाला। लेकिन खैर अब तो वो ठीक हो चुके हैं। बाकी देखते हैं कि नशवा भी अहान को समझती है और आगे इनका रिश्ता बन पाता है कि नहीं, ये जानने के लिए चलते हैं दोबारा नावल की तरफ। रात के 9 बजे का वक्त था। वो दोनों भी डिनर करके कमरे में आकर बैठे थे। उरैद के सीने पर सर रखे लेटी थी। उरैद, मुझे आपके साथ जाना है। वो उसकी शर्ट के बटनों से खेलती हुई बोली। कहाँ? पुलिस स्टेशन। मैं उसकी बात का मतलब तो समझ चुका था, मगर जाने के उसे तंग करने में उसे बेहद मज़ा आता था। मैं क्यों जाऊंगी पुलिस स्टेशन? मैं कोई मुजरिम थोड़ी हूँ। वो सर उठाती उसके रूबरू आती उससे घूरते हुए बोली। मुजरिम ही तो हूँ। एसपी उरैद अफंदी का दिल चुराने का इतना बड़ा जुर्म किया है, अभी भी पूछ रही हो मैं मुजरिम थोड़ी हूँ? वो बैकग्राउंड से टेक लगाता मुस्कुराहट दबाता हुआ बोला। उरैद, बात मत बदलिए, मुझे आपके साथ जाना है तो बस जाना है। वह दोस्त पर अंदाज में बोली। यार वहाँ जाकर क्या करोगी? मैं वहाँ काम के सिलसिले में जा रहा हूँ, मेरी बात समझने की कोशिश करो। उसके गाल पर हाथ टकाता पिचकारने वाले अंदाज में बोला। सीधा सीधा कहिए आप मुझे लेकर नहीं जाना चाहते। वो रुख मोड़ती आंखों में आई नमी साफ करती हुई बोली। उरैद ने उसे पीछे से अपने सार में लिया था। वो समझ रहा था उसे लेकर हसास थी। इतने टाइम बाद किसी ने मोहब्बत नसीब हुई थी। वो डर रही थी। अच्छा यार ले जाऊंगा, पर मुझे कुछ रिश्वत दो। पुलिस वाला हूँ, रिश्वत के बगैर काम नहीं करता। वो उसे रूबरू करता आंखों में आई नमी अपने पूरों पर चुनता हुआ बोला। आपको शर्म नहीं आती? आप रिश्वत लेंगे? वो उसको घूरती हुई बोली। बीवी से ला रिश्वत लेना जायज़ है। उसकी उठी हुई उंगली चूमता हुआ बोला।
اس کی بات کا مطلب سمجھ آنے پر وہ گلنار ہوتی نظریں چکا گئی۔ اس کے گرد لپٹا دوپٹہ دور اچھالتا اسے اپنی آغوش میں قید کر گیا اور عید نے محبت سے اس کے ماتھے پر اپنے لبوں کا لمس چھوڑا۔ اس کے لمس کو محسوس کرتے وہ آنکھیں موند گئی۔ اس کی جھکی آنکھوں کو اس نے باری باری چوما۔ رفتہ رفتہ اس کی نرماہٹوں کو محسوس کرتا اسے سمٹنے پر مجبور کر گیا۔ سورج کی روشنی ہر سو پھیلتی ماحول کو نکھراہٹ بخش گئی۔ ناشتہ کرنے کے بعد اب سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو چکے تھے اور عید افندی داجان کے کمرے کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوا۔ ان کی طرف قدم بڑھاتا ان کے قریبی صوفے پر براجمان ہو چکا تھا۔ داجان، بات کرنی تھی آپ سے میرو کے بارے میں۔ داجان جی جان سے متوجہ ہوئے۔ ویسے ہمیں پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں 100% یقین ہے کہ وہ گدھا ہی اسے اپنے ساتھ لے کر گیا ہے۔ اور عید کے کچھ بتانے سے قبل وہ دانت پیستے ہوئے بولے، جیسے ان کے دانت کے بیچ یزدان کی گردن ہو۔ یزدان کا گدھا کہنے پر عید کے ہونٹوں پر مسکراہٹ مچلی، مگر وہ ضبط کر گیا۔ کیا پتا اس کے ہنسنے پر داجان کا اگلا ٹارگٹ وہی ہوتا، اس لیے احتیاط نہیں بلائی تھی۔ جی داجان، کل رات ہی میں نے اسے فون کیا تھا، تبھی میری میرو سے بات ہوئی تھی۔ وہ بالکل ٹھیک ہے، ان کو مطمئن کرنے کی غرض سے بولا۔ پچھلے کچھ دنوں سے وہ میرو کے بارے میں ہی سوچ رہے تھے۔ ویسے داجان، آپ کا پوتا نا آدھا دماغ سے فارغ ہے، اسے خود نہیں پتا ہوتا وہ چاہتا کیا ہے۔ عید نے بڑے افسوس سے سرنفی میں ہلا کر یزدان کے عقل پر ماتم کیا تھا۔ داجان نے اسے گورا، پھر خود ہی مسکرا دیے۔ اسے فوراً کال کرو اور اسے بولو میرو کو واپس لے کر آئے۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے میرو کو لے جانے کا۔ یہاں واپس آئے، اپنے کیے کی معافی مانگے اور وعدہ کرے کہ ایسا دوبارہ نہیں ہوگا، پھر ہم میرو کو اس کے ساتھ رخصت کریں گے۔ داجان انتہائی سنجیدگی میں سے دیکھتے ہوئے بولے اور عید نے سمجھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی عید کو معلوم ہوا تھا کہ یزدان نے دوسری شادی نہیں کی، وہ بس سب کو تکلیف پہنچانے کے لیے وہ بکواس کر کے گیا تھا، اور عید نے سب سے پہلے یہ خبر داجان کو دی تھی۔ وہ کچھ پرسکون ہوئے تھے، مگر ان کا غصہ بالکل ٹھنڈا نہیں ہوا تھا۔ حشام سے تقریباً 10 منٹ پہلے فاریہ اور سالم وہاں سے نکلے تھے۔ فاریہ گمسم سی بیٹھی کار سے باہر دیکھنے میں مصروف تھی۔ دل و دماغ کو نہ جانے کن کن وسوسوں نے گھیر رکھا تھا، جانے وہ صحیح کر رہی تھی یا غلط، اسے خود نہیں علم تھا۔ دل بار بار گواہی دے رہا تھا کہ وہ صحیح ہے۔ اپنے بچے کو اگر مضبوط پہچان دینی تھی تو وہ بالکل صحیح تھی۔ اس نے گہرا سانس بھر کے ایک نظر سالم کو دیکھا، جو خود بھی کچھ مضطرب نظر آ رہا تھا۔ گاڑی ایک جھٹکے سے ایک وسیع عریض حویلی کے آگے رکی۔ سالم گاڑی اندر کھڑی کرتا باہر نکلا۔ فاریہ بھی اس کی تقلید میں باہر آئی۔ اس نے ایک نظر اٹھا کر حویلی کو دیکھا، جو وسیع رقبے پر پھیلی ہوئی تھی۔ حویلی کے باہر کیا گیا سفید رنگ اس کی خوبصورتی کو چار چاند لگا رہا تھا۔ آئیے بابی، سالم اسے وہی کھڑا دیکھ بولا۔ اس کی آواز پر خاموشی سے اس کے پیچھے سر جھکا کر چلنے لگی۔ اسے نہیں پتا تھا کہ سب کو اسے دیکھ کر کیا ری ایکشن ہوگا۔ وہ ہر طرح کے حالات کے لیے خود کو تیار کر کے آئی تھی۔ جیسے ہی ان دونوں نے لاؤنج میں قدم رکھا، پورا لاؤنج خالی ملا۔ یہ دوپہر کا وقت تھا، غالباً سب اپنے کمروں میں آرام کر رہے تھے۔ فاریہ نے ہر چیز کا بغور جائزہ لیا تھا۔ ارد گرد موجود سامان اپنی انتہائی قیمتی ہونے کا چیخ چیخ کر اعلان کر رہا تھا۔ کیا پیسے والوں کے دل اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ اتنے بڑے محل میں ایک یتیم لڑکی کو جگہ نہ دی جا سکے؟ دادا جان، چاچو، ماما، سارے نے لانچ کے درمیان آتے سب کو آواز لگائی تھی۔ اس کی آواز پر سب سے پہلے ماہا باہر آئی۔ نیلے رنگ کے خوبصورت سے سوٹ میں بالوں کو کیچر میں جھکڑے وہ پریشانی سے سالم کو دیکھتی ان کی طرف آ گئی۔ فاریہ نے غور سے اس لڑکی کا جائزہ لیا تھا۔ کیا یہی تھی حشام کی منگیتر، اس کی رقیب؟ کیونکہ جہاں تک وہ جانتی تھی حشام کی کوئی بہن نہیں تھی۔ فاریہ نے ایک ہی نظر میں اس کا تفصیلی جائزہ لے لیا۔ وہ واقعی اس قابل تھی کہ کوئی بھی اس کا دیوانہ ہو جائے۔ اس کی آنکھیں بلا کی حسین تھی۔ اسے اب سمجھ آئی تھی کہ حشام کی اس لڑکی کو چھوڑنے پر راضی نہ تھا۔ فاریہ ایک پل کے لیے احساس کمتری کا شکار ہوئی۔ وہ لاشعوری طور پر اپنا موازنہ ماہا سے کر رہی تھی، جس کے پاس خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ خاندانی ہونے کا ٹیگ تھا۔ اس کا پلس پوائنٹ تھا کہ وہ کئی سالوں سے حشام کی منگیتر تھی۔ فاریہ کے اس کی زندگی آنے سے کئی سال پہلے اس کے پاس کیا تھا؟ فقط خوبصورت چہرہ، روپیہ، پیسہ، دولت و جائیداد، شان و شوکت، کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے پاس کچھ بھی نہیں۔ دیکھا جاتا تو ہر لحاظ سے ماہا کا پلڑا اس سے بھاری تھا۔ اگر وہ سوچتی جو مضبوط رشتہ اس کا حشام کے ساتھ تھا، اس نے باقی ساری چیزوں کو بہت پیچھے دھکیل دیا تھا۔ اس کا پلڑا ماہا سے کئی زیادہ بھاری تھا۔ اگر وہ سوچتی تو نہ، اگر وہ یہ حقیقت جان جاتی کہ حشام کے دل پر بھی اس کی حکمرانی ہے، تو باقی ساری چیزیں مانند پڑ جاتی۔ رفتہ رفتہ سبھی لاؤنج میں جمع ہو چکے تھے۔ اتنے سارے لوگوں کو ایک ساتھ دیکھ کر فاریہ گھبرا گئی تھی۔ جانے اب کیا ہونے والا تھا؟
जाने वो उसके बारे में क्या क्या सोचे, अब जाने क्या क्या इल्ज़ाम उसके हिस्से आने वाले थे। सारिम के साथ किसी लड़की को देख दादा जान के माथे पर बल पड़े। वही दूसरी तरफ माहा सांस रोके उसको देख रही थी, जो अपनी बेतहाशा मासूमियत के साथ उसके सामने मौजूद थी। कौन है ये सारिम, और तुम इसे यहाँ क्यों लाए हो? दादा जान की रौबदार आवाज़ ने लाउंज में फैले सकूत को तोड़ा। सब लोगों की नजरों का मरकज सारिम था। सब उसके बोलने के मुंतसिर थे। इस घर की बहू, इसकी आवाज़ पर सब साकित हुए, उसकी तरफ नजर टिका गए। हशाम वहाँ से निकलता फौरन हवेली की जानिब बढ़ा। आंखों में शदीद गुस्सा लिए वो सपाट चेहरे के साथ गाड़ी चला रहा था। उसे सारिम को अपने मामले में दखलंदाजी करना जरा बराबर भी पसंद न आया था। वो तेज़ ड्राइविंग करता जल्द ही हवेली के सामने मौजूद था। एक झटके से गाड़ी से बाहर निकलता लंबे लंबे डग बढ़ता अंदर की जानिब बढ़ा। लाउंज में कदम रखते उसकी पहली नज़र फारिया पर पड़ी थी। बाकी किसी तरफ उसने देखने की सहमत महसूस न की थी। आज कितने दिनों बाद उसे देखा था। वो मुरझाई मुरझाई सी खड़ी थी। वो तेज तेज कदम उठाता फारिया तक पहुंचा। तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आती? क्या बकवास करके गया था? मुझसे पूछे बगैर घर से मत निकलना। चलो मेरे साथ। उसका हाथ थामता सबको इग्नोर करता बाहर की जानिब बढ़ा। वो जो अभी तक सारिम की बात पर उलझे थे, हशाम के रिएक्शन पर मजीद उलझे। हशाम, वहीं रुक जाइए। दादा जान की गर्जदार आवाज़ पर उसके बढ़ते कदम रुके। उसने मुड़कर सबकी तरफ देखा। ये मेरा मामला है, मैं खुद ही हल कर लूँगा। उससे बाद अंदाज में सारिम की तरफ देखता जताने वाले अंदाज में बोला, हशाम, हमें एक एक हर्फ जानना है। कौन है ये लड़की और क्या ताल्लुक है तुम्हारा इससे? और सारिम क्या कह रहा है? सब खामोश तमाशाई बने हशाम के बोलने के मुंतसिर थे। दादा जान, मैं बताता हूँ, ये हशाम भाई की बीवी है, फारिया हशाम बिशारी, जिसे आपका ये पोता कैद करके रखना चाहता है। पिछले 2 सालों से ये हशाम भाई के निकाह में है। सारिम के इंकशाफ पर जो जहाँ था वही रह गया। हारिस साहब ने कहर बड़ी नजरों से हशाम के साथ खड़े इस वजूद को देखा था। क्या बकवास है ये? हारिस साहब को जैसे ये बात हजम नहीं हुई थी। उन्होंने पहले भी इस लड़की से दूर रहने के लिए कहा था, तो क्या उनके बेटे ने उनकी बात नहीं मानी थी? बकवास नहीं, हकीकत है आपके लाडले बेटे की। सारिम तनसिया नजर उन पर डालकर बोला। तुम अपनी बकवास बंद रखो, हारिस साहब वार्न करने वाले अंदाज में बोले। खामोश, अब हमें किसी की आवाज़ ना आए। हम सारा सच इस लड़की से जानना चाहते हैं। सब में आप भी शामिल है हशाम। दादाजान उंगली उठाकर वार्निंग देने वाले अंदाज में बोले कि अब किसी को बोलने की कितनी इजाज़त ना थी। उनकी गर्जदार आवाज़ पूरे लाउंज में गूंज रही थी। शदीद इश्तियाल से उनका चेहरा सुर्ख हो रहा था। माहा उस लड़की को हैरानगी से देख रही थी। दादाजान फारिया को बोलने का इशारा कर रहे थे। फारिया ने एक नज़र अपने हाथ पर डाली जो हशाम के हाथ में कैद था। उसने नरमी से अपना हाथ छुड़वाया और 2 कदम आगे आई। मेरा नाम फारिया है। मेरी मुलाकात हशाम से यूनिवर्सिटी में हुई थी। उन्होंने मुझे निकाह की पेशकश की। मुझे वाकई इस वक्त मजबूत सहारे की ज़रूरत थी। पिछले 5 सालों से यतीमी की ज़िंदगी गुजार रही थी, इसलिए मैंने इकरार कर दिया। मेरे इकरार के बाद हमारा निकाह हो गया, मगर मुझे क्या पता था कि मेरा ये फैसला इतना गलत साबित होगा। वो बस मुझ पर हुक्मरानी जमाना चाहते थे, जो निकाह के बगैर मुमकिन नहीं थी। पिछले 2 साल से एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने के लिए तरस गई हूँ। हशाम ने हैरत से अपने खाली हाथ को देखा। उन्होंने कभी मुझ पर हाथ नहीं उठाया, मगर कई बार जुबान से निकले अल्फाज हाथ की मार से ज़्यादा तकलीफ होते हैं। एक लड़की सब बर्दाश्त कर लेती है, मगर शराकत नहीं। और हशाम मुझे अकेले छोड़ने पर तो राज़ी हैं, मगर अपनी मंगेतर को नहीं। अगर वो वाकई इस रिश्ते को लेकर इतने सीरियस थे तो मेरी तरफ कदम क्यों बढ़ाया? निकाह के बाद उन्हें याद आया कि मैं बस उनकी पसंद हूँ, मुझसे मोहब्बत नहीं करते और ना ही वो अपनी मंगेतर को छोड़ सकते हैं। मेरी यतीमी का खूब अच्छे से फ़ायदा उठाया है। अब ये मुझे छोड़ रहे हैं क्योंकि मेरे पीछे कोई है ही नहीं उनसे सवाल जवाब करने वाला। मुझे आपके रुपये पैसे का कोई लालच नहीं और ना ही मैं यहाँ रहने के लिए आई हूँ। बस इस हकीकत से आगाह करने आई हूँ। वो आंखों में आई नमी को पीछे धकेलती हुई बोली। कोई इसकी तकलीफ समझ ही नहीं सकता था। कैसे वो तन्हाई के एहसास से गुट गुट कर मर रही थी। ए लड़की, बहुत सुन ली तेरी बकवास। जानता हूँ तुम जैसी लड़कियों को बहुत अच्छे से। मेरे बेटे को अपनी चाल में फंसाया है, मगर तुम्हारी इस चाल को मैं कामयाब हरगिज़ नहीं होने दूंगा। हारिस फारिया को देकर गुस्से में बोले। फायजा यानी हशाम की मां सुन खड़ी हो गई। उन्हें यकीन ना आया कि उसका बेटा किसी लड़की की ज़िंदगी बर्बाद कर सकता है। वो फारिया को निकाह में रखने के बावजूद मां से शादी कर रहा था। उनकी तरबियत में कहाँ कमी रह गई थी जो इस नहज पर पहुँच गया था। उनके तन बदन में एकदम शोले से जलने लगे।
انہوں نے آگے بڑھ کر سناٹے دار تھپڑ حشام کے منہ پر مارا۔ شرم نہیں آئی تمہیں یہ سب کرتے ہوئے؟ میری تربیت کو بلائے تم نے باپ کی نصیحتوں پر بخوبی عمل کیا ہے۔ انہوں نے اپنی طرح تمہیں بھی بے حس بنا دیا۔ وہ ساری عمر مجھے اپنا سرخرید غلام سمجھتے رہے اور تم بھی انہی کا پرتو ہو۔ ان کی آواز غصے کی شدت سے کانپ رہی تھی۔ فائزہ بیگم کا یوں سب کے سامنے ان کی ساتھ کو نشانہ بنانا انہیں شدید گرا گزرا۔ حارث صاحب کا چہرہ غصے کی شدت سے سرخ ہوا۔ انہوں نے جیسے ہی انہیں مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا، وحید لشاری ان کا ہاتھ جھٹک چکے تھے۔ کیا حرکت ہے یہ؟ عورت پر ہاتھ اٹھا کر اپنی جاہلیت کا ثبوت مت دیں۔ ہم ساری عمر تمہاری حرکتوں کو اگنور کرتے رہے کہ شاید تم سنبھل جاؤ، مگر افسوس ہم غلط تھے۔ الٹا خود میں پنپتا زہر آپ حشام میں بھی بخوبی انڈیل چکے ہیں۔ یہاں حشام سے زیادہ آپ کی غلطی ہے۔ آپ نے اپنی ناکامیوں کا بدلہ اپنے بیوی بچوں سے لیا ہے۔ ان کی بات پر حارث صاحب حیرانی سے باپ کو دیکھ رہے تھے۔ کیا جو وہ کہہ رہے تھے وہ سچ تھا؟ حارث صاحب کی منگنی فائزہ سے پہلے کہیں اور طے پائی تھی، جو ان کی غصیلی طبیعت کی بنا پر ٹوٹ چکی تھی۔ پھر بڑے سوچ بچار کے بعد وحید لشاری نے ان کے لیے فائزہ کا انتخاب کیا تھا، جو ہر لحاظ سے اچھی ثابت ہوئی تھی۔ وحید لشاری اپنی عمر کے تقاضے کو دیکھتے سرداری حارث صاحب کو سونپ چکے تھے، جسے وہ سنبھال نہیں پائے تھے۔ اپنی ناقص ذمہ داریوں سے وہ یہ عہدہ فقط 2 ماہ میں ہی کھو چکے تھے۔ گاؤں والوں کے مشورے پر دوبارہ سرداری وحید لشاری کو ہی سونپ دی گئی۔ حارث صاحب کو یہ فیصلہ ایک آنکھ نہ بایا تھا۔ کتنے سال انہوں نے اس پل کا انتظار کیا تھا، مگر وہ ہاتھ میں آیا مقام گنوا چکے تھے۔ پنچایت میں طے یہ پایا تھا کہ وحید لشاری کا کوئی پوتا ہی عہدے کو سنبھالے گا۔ اپنی ناکامی پر وہ اتنے بے حس ہو چکے تھے، پہلے محبت ہاتھ سے جانے کی ناکامی، پھر سرداری سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ وہ ہر لحاظ سے اپنے بچوں کو پرفیکٹ بنانا چاہتے تھے۔ پرفیکٹ بنانے کے چکر میں وہ حشام کو بے حس بنا چکے تھے۔ وہ سارم کو بھی اپنی پسند کے مطابق ڈالنا چاہتے تھے، لیکن وہ شروع سے ہی ماں کا ڈالڈا تھا، ان کے جیسے ہی نرم انداز کا مالک۔ اس لیے وہ سارم سے متنفر رہنے لگے اور اسی طرح سارم ان سے دور ہوتا گیا۔ لانچ میں گہرا سناٹا چھایا ہوا تھا، جب ایک بار پھر وحید لشاری کی آواز گونجی۔ حشام، ہمیں تم سے ایسی غلطی کی امید ہرگز نہیں تھی۔ گاؤں کے سارے معاملات اتنے احسن طریقے سے انجام دینے والا سردار، جس کے فیصلے ہمیشہ انصاف پر مبنی ہوتے ہیں، وہ اپنی ہی بیوی کے ساتھ ناانصافی کر گیا۔ ان کی بات پر حشام کا سر جھک چکا تھا۔ فاریہ اس وقت خود کو یہاں فٹ محسوس کر رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا یہاں سے غائب ہو جائے۔ اس نے واپس جانے کے لیے قدم پیچھے کی جانب بڑھائے تھے۔ رک جاؤ بچے، اگر یہاں سے جانے کی کسی کو ضرورت ہے وہ حشام ہے، تم نہیں۔ وہ فاریہ کے بڑھتے قدموں کو دیکھ کر بولے۔ فاریہ نے ایک نظر اسے دیکھا تھا، جو سپاٹ چہرہ لیے کھڑا تھا۔ بہو، بچے کو اندر لے کر جاؤ، وہ فائزہ بیگم کو مخاطب کرتے ہوئے بولے۔ وہ فاریہ کو لیے اندر کی طرف بڑھ گئی۔ حشام لمبے لمبے ڈگ بڑھتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ سارم نے ایک نظر اٹھا کر خاموش کھڑی ماہا کو دیکھا تھا، جو حیران پریشان سے کھڑی تھی۔ اس کے خود کے اعصاب اس وقت تھکن کا شکار تھے۔ وہ گہرا سانس بھرتے اپنے کمرے میں گم ہو گیا۔ ایک ایک کر کے سب اپنے کمروں میں بند ہو گئے۔ حارث صاحب تنہا کھڑے رہ گئے۔ جی فرینڈز، تو کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ آج کی ایپیسوڈ تو کافی لانگ رہی۔ چلے فائنلی یہ تو کلیئر ہو گیا نا کہ فاریہ کو آخر کار اس کے مقام، اس کی جگہ مل گئی۔ اب کیا حشام لشاری کے دل میں اس کو وہ مقام، وہ جگہ حاصل ہو پائے گی کہ نہیں؟ یہ جاننے کے لیے تو ہمیں ناول کے نیکسٹ پارٹ کا ٹائم ویٹ کرنا پڑے گا۔ تو تب تک کے لیے ہمیں دے اجازت، اپنا رکھے گا خیال۔ اللہ حافظ۔